अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी बहन का सवाल है कि कोई मायूस होगी हो अपनी जिंदगी से, मायूस अल्लाह ताला के फजल व करम से, मायूस हर तरह से नाउमीद हो, तो उसे किस तरह एहसास दिलाया जाए कि वो मायूसी से बाहर आ जाए। तो सबकी सब मायूसियां जो होती हैं वो शैतान की तरफ से होती हैं। शैतान इंसान के दिल में वसवसा डालता है कि जो गुजरी है उसके ऊपर ही गुजरी है, उसी के ऊपर मुसीबतों के पहाड़ आ गए हैं। तो जिस इंसान को दीन की समझ होती है वो इस तरह मायूस नहीं होता। उसे दीन की समझ दिलाई जाए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बताई जाए, अल्लाह ताला की आयात पढ़ के सुनाई जाए, जो कि अल्लाह ताला ने फरमाया ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, कि अल्लाह ताला की रहमत से ना उम्मीद मत हो, ना उम्मीदी कुफर है और ये अल्लाह ताला की नाशुक्री होती है। इस तरह मायूस हो जाना, डिप्रेशन में पड़ जाना, मुसीबत आना, कोई परेशानी आना, कोई नुकसान होना अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश होती है। या तो ये आजमाइश खैर की आजमाइश हो जाती है या फिर ये आजमाइश आपके लिए मायूसियां नाशुक्रियां लेके आती है। मायूस वो होते हैं जो अल्लाह ताला पर यकीन नहीं रखता, और महरूम वो होता है जो अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा नहीं करता। तो मतलब इसका ये हुआ कि जो अल्लाह ताला की तरफ से आपके ऊपर आजमाइश आई है, आप उसमें फेल हो गई, आप मायूस हो गई, आप डिप्रेशन में पड़ गई, दीन से दूर हो गई, तो अल्लाह ताला की ये आयत जरूर याद रखनी चाहिए कि अल्लाह ताला ने फरमाया الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون اولئك عليهم صلوات من ربهم رحمه واولئك هم المفلحون। कि वो लोग जिनको जब कोई मुसीबत आती है तो कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कि हम अल्लाह ताला के लिए हैं, उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं। वही लोग हैं जिन पर अल्लाह ताला की तरफ से अनायात हैं और रहमतें हैं, और वही लोग हिदायत याफ्ता हैं। तो जब भी कोई मुसीबत आए, कोई परेशानी आए, हाँ आए, हम पढ़ते तो हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कोई ये जरूरी नहीं कि फौत हो गया तभी पढ़ना है, मुसीबत परेशानी में भी पढ़ना चाहिए और यकीन भी रखना चाहिए कि हम अल्लाह ताला की तरफ से हैं और अल्लाह ताला की तरफ रजू करने वाले हैं, लौट कर जाने वाले हैं। इस दुनिया में जो अल्लाह ताला ने हमें नेकियां इकट्ठा करने का मौका दिया है, अपनी जन्नत पाने का मौका दिया है, ये मौका हमने हाथ से जाने नहीं देना, हर तरह से कोशिश करनी है। सब्र करना नेकी है, सब्र के जरिए अल्लाह ताला आपके गुनाह माफ फरमाते हैं। हर हालत में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें, हर हालत में कहें अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। सूरतुल बकरा में ही एक जगह अल्लाह ताला ने फरमाया वस्ताइनु बिस्सब्र वस्सला, कि मुझी से मदद मांगो नमाज के जरिए और सब्र के जरिए। नमाज पढ़ते हैं आप तो आपको सब्र आ जाता है, फिर इसके अलावा आप दो नफल पढ़ के अल्लाह ताला से सब्र की दुआ मांग लें। एक सहाबी थे तो उनको खबर आई कि उनके घर में से कोई फौत हो गया है, तो उन्होंने फौरन दो नफल अदा किए, ताकि जो कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया है वस्ताइनु बिस्सब्र वस्सला, वो सुन्नत पूरी हो जाए, वो हुक्म पूरा हो जाए। तो ये सवाब के मौके होते हैं जो अल्लाह ताला आपको देता है। कभी आपको खुशी दे के सवाब का मौका देता है ताकि आप अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें, कभी आपको परेशानी दे के कोई नुकसान आपका करके अल्लाह ताला आपको मौका देता है ताकि आपके दर्जात बुलंद हों, आप ज्यादा सवाब कमा सकें, आपके गुनाह दूर हो सकें। और यह हदीस भी जरूर याद रखनी चाहिए कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर किसी बंदे को कोई मुसीबत, कोई तकलीफ, कोई सदमा पहुंचे और वो ये अल्फाज कहे तो अल्लाह ताला उसे जरूर उसके गम के बदले में उसका नेमल बदल अता फरमाएंगे, अच्छा उसको बदला अता फरमाएंगे। आखिरत में तो उसके दर्जात बुलंद होगी ही, लेकिन दुनिया में भी उसके बदले में उसे बहुत अच्छा अजर अता फरमाएंगे। वो अल्फाज ये हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा जुर्नी फी मुसीबती व अख्लिफली खैरम मिन्हा। यकीनन हम अल्लाह ताला ही की मलकियत हैं और इसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं। या अल्लाह मुझे मेरे इस सदमे या तकलीफ का अजर दे और बदले में मुझे इससे ज्यादा बेहतर अता फरमा। सही मुस्लिम के हदीस नंबर 2126 है कि हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला ने जबकि उनके खामद फौत हुए थे ये कलमात पढ़े इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा जुर्नी फी मुसीबती व अख्लिफली खैरम मिन्हा।
تو اللہ تعالیٰ نے ان کے بدرس کے بدلے میں، ان کے خامد کے فوت ہونے کے بدلے میں ان کو اتنا بہترین اجر عطا فرمایا کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئی۔ تو اتنا بڑا درجہ ہے ایک تو صبر کرنے کا اور دوسرے یہ کلمات پڑھنے کا۔ تو یہ کلمات وہ ضرور ہر روز پڑھ لیا کرے، ایک روٹین بنا لے کہ کسی نماز کے بعد اس نے یہ کلمات ضرور پڑھنے ہیں، بلکہ صبح شام پڑھ لیا کرے، دن میں چلتے پھرتے بھی پڑھ لیا کرے۔ تو امید ہے جو بہن اتنی مایوس ہو چکی ہے اس کے لیے یہ اتنا لیکچر کافی ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس کو صبر عظیم عطا فرمائے، اس کا جو نقصان ہوا ہے اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اس کو کچھ اور بہترین عطا فرمائے، خیر والا عطا فرمائے۔ تو جیسے کہ میں نے بتایا کہ صبر کرے گی تو مطلب یہ کہ آزمائش میں وہ پاس ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ سے رجوع کرے گی، اس کی زندگی میں سکون ہی سکون ہوگا، اس کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ اگر صبر نہیں کرے گی تو مزید اس کے اوپر شیطان غالب آ جائے گا، اسے مزید مایوس کرنے کی کوشش کرے گا، اس کے ذہن کو یہاں تک تیار کر دے گا کہ خودکشی کرنے کو دل چاہے گا، ہر ایک کی بات اس کو بری لگے گی، ہر ایک کی باتیں بری تو یاد آئیں گی، اچھی یاد نہیں آئیں گی۔ تو اس حالت میں تو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے رجوع کیا جائے، عبادت میں دل لگایا جائے، زیادہ سے زیادہ قرآن پاک پڑھا جائے، درود شریف پڑھا جائے۔ درود شریف پڑھنے سے پریشانیاں دور ہوتی ہیں، گناہ معاف ہوتے ہیں، درجات بلند ہوتے ہیں، کافی درجات ہیں اس کے بھی۔ تو یہ کلمات بھی اپنی زبان کے اوپر رکھے، اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا، یہ پریشانی کو دور کرنے کی دعا ہے، یہ بھی پڑھتی رہے، انشاءاللہ تعالی صبر آئے گا، پریشانیاں دور ہوں گی۔ کوئی کام آپ کی مرضی کے مطابق ہو جاتا ہے تو آپ کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ آپ کی مرضی کو اللہ تعالیٰ نے اتنی اہمیت دی۔ لیکن اگر کوئی ایسا کام جو آپ کی مرضی کے مطابق نہ ہو، آپ کی مرضی کے خلاف ہو، آپ کو بہت زیادہ تکلیف ہو، تو اس وقت یہ سوچ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے وہ کام آپ اپنی مرضی کے مطابق زیادہ بہترین طریقے سے کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی مرضی، اللہ تعالیٰ کی پسند ہم سے کہیں کہیں زیادہ بہتر ہے۔ وہ نہیں ہونا چاہیے جو ہمیں پسند ہو، وہ ہونا چاہیے جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہو۔ تو آپ کو ایسی صبر کرنے والی شکر گزار بندی بن جانا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہے، آپ کی تعریف کرے کہ یہ دیکھو میری بندی، جس نے صبر کیا، جس نے مجھ پر بھروسہ کیا، میں اس کا کام بہت بہتر کروں گا، میں اسے اس کے بدلے میں، اس کے صبر کے بدلے میں اچھا اور بہترین اجر عطا فرماؤں گا۔ آپ ایسی بندی بن جائیں۔ اللہ تعالیٰ سب کی پریشانیاں دور فرمائے، خاتمہ بالخیر فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔